they will give 3 seats to ladies. ये कोई एक्ट नहीं है इनके बारे में, बट सोमोज के लिए it will start from this stand only and it will be the first of its kind. मगर एक रिसर्च भी होना चाहिए कि यहाँ के बच्चे ड्रग्स क्यों करते हैं, यहाँ का ड्राइवर ड्रग्स क्यों करता है, मैं ड्रग्स क्यों करूँ. इस चीज समाज वल्लाह वल्लाह दिवस गसान खंज यु सैन हमशे सुन वचन तम छसन षोर नफर छसन फिंगर्स मैं से बची सुवर अमस बची मानी बची बची अमस बची अगर एक नाजेबा हरकत गाड़ी में सो बाहर मर्ज गए वन शर्म है वो मर जाएगी लेकिन बोलेंगे मुझे बासान एज ऑफिसर मेरे को टू चू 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 इतने बुश पता मैं पूछ पता मैं मोज पता नो तमी तमाम सिस्टम इस पता इनसे आम बेनी पकान इतने किस वन ड्राइवर सब कुछ सब स्टोरी पे डू इट मैं पान खसना बेनाम पानस नो तो हम शेयर बीस गाड़ी तटिगस्टी क्यों मतलब मैं in throughout country, throughout India, seats are reserved for women. Tu şu burası Hindistan never diyor. Tu kuni jai şart ne diyorsun? JNK never needs or tu şu that they have ladies different now. Bunlar dostumuz Kristal. İhtiyaç kışımız yetağı yerden İslami dini kalan bardağışı yetişi bunyad. Just dini bunyadi इस पे बड़ी है शर्मा तो ये सर लागो काफी गलत बात हो तो अगर से इसमें कोई वायलेशन करेगा या खिलाफ वर्जी करेगा प्रेसिडेंट सुपर नंबर से वही सुन बोल या ये बार भी उसका क्या अगर तो इससे बोल या फिक्र में ऐसा करो मुश्किल पे आप ड्राइवर को कुछ भी इस वार्डिशन ये तो वार्डिश कायनात पर पास अच्छा ना वार्डी समझान छो इसको भाई ईमान से वार्डी वार्डी ये वार्डी सुशु का के मुझे एज अ ऑफिसर मुझे ये सोचूं ठीक बस वही पता है गलत तो ही सवाल मैं कुछ कोई नतीजे पे गलत गलत या ऐसे गलत है मैं आपको बोलता हूं दिल अल्लाह का इना के सर मुझसे केस पे पैसे गलत करो समझा जो इस बंदे से आज चार चीज साहब से लड़का हम से जोर पे कोई आज बागा बॉन्ड अब इसको नहीं करता अब इसका भी फिर का वार्डी से जरूरी मुसलमान ड्राइव शो कोई भी स्ट्रक्चर इसका तो बड़े आपको कार्रवाई की वी गिव टाइम uniform is 50% कम एक्सरसाइज कार्ड एक्सपेक्ट if you need to clean one guys nafasa छ पसंद अल्लाह ताला से जमील जमाल छ पसंद इस खूबसूरती छ नफासा छ पसंद लेकिन इस्लाम को नफासा पसंद समझा सीधी गलतियां हैं बच्चों को सा शराब करना ड्राइवर होना बुरा भला सड़क की पटिया लाइसेंस ट्रायल में जाए बट दैट डजंट मीन कि नियत छी आसान खुदा से जतिया छ तो ऐसे छ कोई की जतिया जो ये पहल उठाई है ये कानून में भी नहीं है अखत 5 मन छ ड्रग्स सेक्शन 185 है अब मगर मेरा पॉइंट इस ड्रग्स के बारे में एक अजीब है मैं बोलता हूँ कि ठीक है जो जब्त और रफ्त हो रहा है जो कानूनी कार्रवाई हो रही है एनफोर्समेंट जो हो रही है उसको मैं सैल्यूट करता हूँ मगर एक रिसर्च भी होना चाहिए कि यहाँ के बच्चे ड्रग्स क्यों करते हैं यहाँ का ड्राइवर ड्रग्स क्यों करता है मैं ड्रग्स क्यों करूँ अगर मेरे पास हर एक फैसिलिटी होगी मैं खुश होगा खुशहाल होगा मैं क्यों गलत करूँ इस पे भी रिसर्च होने की जैसे निमहांस इंस्टीट्यूट बेंगलोर में है यहाँ भी इमहांस है यहाँ भी निमहांस बोला जाए उसमें जो हमारा करो पहले विंग्स का ट्रांसपोर्ट से रिप्रेजेंट कराया ट्रैफिक ड्राइवर साहिबान को जो एसोसिएशन साहिबान है उनको मिले जो ये अच्छा काम करे उसको अप्रिशिएट किया जाए एवरी मंथ बेस्ट ड्राइवर ऑफ दिस आज का जो ये मंथ है ऑनरेबल एलजी साहब की डायरेक्शंस ऑनरेबल सीएम साहब की डायरेक्शंस और ऊपर से जितने भी अफसरान चीफ सेक्रेटरी साहब से लेकिन जितने भी डाउन द लाइन सारे ऑफिसर्स हैं उनकी डायरेक्शन ये है कि जो मंथ है ना ये नशा मुक्त अभियान के तौर पे ऑब्जर्व किया जाए और हमने एक चार्ट आउट प्रोग्राम किया है जिसमें लगभग 25 स्टैंड्स हैं जहाँ पे हम जाएंगे और विल ट्राई टू अवेयर एंड एजुकेट पीपल अबाउट द मेनेस ऑफ ड्रग्स ये ड्रग्स का ही मसला नहीं है अगर हम रूट कॉज पे जाएं तो वो ज़्यादा अच्छा है साइकोलॉजिस्ट विल हैव अ बिग रोल टू प्ले इन कश्मीर नाउ मुझे लग रहा है क्योंकि मैं जो स्टैटिस्टिक्स देख रहा था उससे मुझे पता चला कि 10% ऑफ द पॉपुलेशन इज डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इन्वॉल्व और ये बहुत बड़ा फिगर है अब अगर उसको मैं क्वान्टिफाई ट्रांसपोर्ट एंगल से करता हूँ 25 लाख गाड़ियाँ हमारे पास हैं और जो यूथ है फ्रॉम 13 to 35 अगर इसमें उनका 5% इन्वॉल्वमेंट होगा आप देखिए आए दिन आप देखिए रैश एंड नेग्लिजेंट ड्राइविंग के वाक़ात हो रहे हैं एक्सीडेंट्स बहुत बढ़ रहे हैं नेशनल हाईवे पे और बुलेवार्ड आप ले लीजिए
وہاں پہ آپ دیکھیے کتنے کینز گرے ہوتے ہیں. تو اس کے بارے میں اویئرنیس، امپیئر ڈرائیونگ کے بارے میں پوری جانکاری یہ ہمارا فرض ہے. موٹر وہیکلس ڈپارٹمنٹ سیکشن 185 میں نہ صرف چالان کرے گا بٹ انڈر سیکشن 19 سسپینشن آف ڈرائیونگ لائسنس اور روٹ پرمٹس تک بھی ہم یہ کریں گے چالان. تو اس میں یکجت ہو کے مجھے لگتا ہے سول سوسائٹی پلس میڈیا پلس ڈپارٹمنٹ یہ اب ایک اٹس اے وار اگینسٹ دس مینس. تو ہاں اسی ضمن میں آج ایک کوشش یہاں پہ ہوئی. گرین ویلی جو یہ سومو اسٹینڈ ہے انہوں نے ایک یہاں پہ پروگرام رکھا تھا ڈرائیور حضرات کے ساتھ. کچھ 100-200 ڈرائیورس تھے. ٹریفک ڈپارٹمنٹ بھی ہمارے ساتھ کولیبریٹ کر رہا تھا. 2 NGOs بھی تھے. تو بہت ہی اچھا ایک ایفرٹ رہا یہاں پہ کہ ہم نے کوشش کی کہ ہم ان کو اویئر کریں اور سینسٹائز کرنے کے ساتھ ساتھ ان کو ڈرائیں بھی کہ اگر آپ اس میں ڈائریکٹلی whether they are carriers, whether they are addicts اور whether اس میں کوئی جو بچے جو ٹریول کر رہے ہیں، یوتھ ہمارا ٹریول کر رہا ہے، میرا ماننا ہے جو ڈرائیورز ہیں they are our volunteers. They can also keep an eye. وہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری گاڑی میں کون چڑھا. تو اس زمین میں ایک تو یہ جو ڈرگ کے خلاف کیمپین ہے یہ یہاں پہ ہوا. روڈ سیفٹی کے بارے میں باتیں ہوئی. ان کے جو آبجیکشنز ہیں وہ بھی سنے گئے کہ ان کو جو راستے پہ کہیں کبھی کبھی ہیرسمنٹ کا شکار یہ ہو رہے ہیں ڈرائیورز کہیں کہیں پہ ہو گیا اور آؤٹ آف دیئر اون ول. یہ ان کے چیئرمین صاحب ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں تو انہوں نے کیا کیا والنٹیئرلی دے ہیو started rendering a service wherein they will give 3 seats to ladies. یہ کوئی ایکٹ نہیں ہے ان کے بارے میں بٹ voluntarily یہ ایک گڈ ول جیسچر ہے جو انہوں نے دیکھا ہے وومن ہیرسمنٹ ان پبلک ٹرانسپورٹ. تو اس ضمن میں انہوں نے voluntarily 3 سیٹس جو ہیں خود انہوں نے ڈکلیئر کیا کہ ہم 3 سیٹ جو ہے لیڈیز کے لیے پرسکرائب سوموز کے لیے. It will start from this stand only and it will be the first of its kind and I am hopeful کہ جب یہ کریں گے یہ ریپلیکیٹ ہوگا. پبلک ٹرانسپورٹ میں بسز اور منی بسز میں مینڈیٹری ہے. یونیفارم بھی ان کے لیے ضروری ہے. جو ان کو راستے میں فیس کرنا پڑتا ہے سارا نیوسنس اس کا نچوڑ یہاں پہ یہی نکلا جو ڈی ایس پی صاحب نے بھی بولا کہ دے شوڈ ہیو یونیفارم ایز پر جے کے رولز جو ہمارے اپنے ہیں. پریسکرائب یونیفارم ہو آئی کارڈ ہو تو اٹ ول میک اے ڈفرنس. ٹرانسپورٹ بیک بون آف سوسائٹی ہے. آپ کا جو سپلائی چین مینجمنٹ ہے وہ سارا ٹرانسپورٹ کی وجہ سے چل رہا ہے. یہ 40,000 سوموز جو سٹی میں ہے اور آلموسٹ منی بسز کچھ 1000 ہے, بسز 1000 ہے. دے آر دا بیک بون. آپ دیکھیے اگر ہم ان کے 20 سال کا ڈاٹا کلیکٹ کریں کشمیر ڈویژن کا تو بہت ہی اچھا ڈاٹا ہے. انہوں نے بہت ہی اچھا کام کیا ہے جس کو آپ سراہنے کی ضرورت ہے. کبھی کبھی ایکسیڈنٹس ہوتے ہیں وہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کارن کیا ہے, بلیک سپاٹس ہیں, ان کی پرابلمز بھی دیکھ رہے ہیں. اوور آل میرا ماننا ہے کہ اس پروفیشن کو گورنمنٹ کی طرف سے تھوڑا سے اب ایوارڈز دینے کی ضرورت ہے. بہت زیادہ ضرورت ہے. اب میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں, آپ کو دور سے دکھا کے ایک پولیس آفیسر ہے, اس کا نام ہے فلانا ہے. اگر ڈرائیور نہیں انفارم نہیں, میں کیسے پتا یہ سواری ہے, ڈرائیور ہے, کوئی ویگا بانڈ ہے, کوئی غلط آدمی ہے, یہ اس میں ان کی عزت ہے اور یہ قانوناً ضروری ہے. مبشر صاحب ہمارے آرٹو صاحب ہیں, یہ آپ اس میں مزید روشنی ڈال سکتے ہیں. اس کے جو ہمارا پہلا اسٹیپ کاؤنسلنگ کا تھا, ان کو بتانا تھا, اینڈ وی آر ویری تھینک فل, دے آر ویری ریسیپٹیو. انہوں نے بڑا اچھے لیا, کو خود سے انہوں نے انیشیٹو لیا کہ آنے والے دنوں میں گرین ویلی اسٹینڈ ول بی دا فرسٹ اسٹینڈ جو یہ شروع کرے گا. انشاءاللہ یہ پوری وادی میں پھیلے گا. ہر ایک کا اس میں رول ہے. دیکھیے کبھی اگر حادثہ ہوتا ہے, ٹریفک کوپ از دا فرسٹ ریسپونڈ. اس کو گاڑی میں بٹھا کے اس کو کوئی خدا نہ خاصا شراب پی کے گرا ہوتا ہے یا کوئی ڈرائیور ہوتا ہے, وی آر دا فرسٹ ریسپونڈ. اب اس میں ایک میکانزم ہے, پھر ہم کنسرن پولیس اسٹیشن کو حوالے کرتے ہیں. دے ہیو دا پراپر لاز, ان کو وہ ٹیسٹ کراتے ہیں, باقی چیزیں کرتے ہیں, اس کا پھر ان کا رول بنتا ہے. بالکل نہیں, یہ ہم نے فوٹو شاٹ کے لیے نہیں کیا, یہ نیک نیتی سے ہر ایک آدمی, ہمارے ڈرائیور والے بھائی نے کیا, ہمارے آرٹیو صاحب نے کیا, ہماری این جی اوز نے کیا, ہماری ایسوسیشن نے کیا. انشاءاللہ یہ بات دل سے نکلے ہے اور اثر کرے گی. بائن چھس ونان بہ گۄڈنیٚتھ 2-3 چیز چھِ ضروٗری. اکھ کر لاگن تِم وردی, بیٚیہِ یُس یِمو پانے اِنِشیٹِو نیوٗ سوموَن منٛز مٔنٛزِم سیٖٹ رِزٲرٕو, تُہنٛزِ وساتس چھُ تمام یِم سانہِ ماجہِ بیٚنہِ چھِ, خواتیٖن چھِ گاڑٮ۪ن منٛز کھسان چھِ, میٹاڈورن منٛز چھِ ایز پر قانوٗن 1 سے 9 تک, صحیح مبشر صاحب, اور 1 سے 12 بڑی گاڑیوں تک ریزرو ہے. اگر وہ کوئی امپلیمنٹ نہیں کرتا,
आप हमें बोलिए, आरटीओ साहब को आप देखिए हम कार्रवाई करेंगे कि नहीं, और वो डिमांड कर सकती है, कोई उनका ये भीख नहीं है। और जिस सीट पे लेडी बैठी उस पर कोई मर्द नहीं बैठ सकता, दैट्स रिजर्व, चाहे वो खाली क्यों ना रहे, पूरे हिंदुस्तान ये में आपको होता पता है होना चाहिए। इट्स बीइंग इम्प्लीमेंटेड थ्रू आउट द कंट्री, खाली यहाँ नहीं है। इंशाल्लाह हम आज काउंसलिंग का सेशन था, आप आने वाले दिनों में देखेंगे आरटीओ साहब के साथ इनके हम इकट्ठे कार्रवाई करेंगे, हम बस टर्मिनल्स पे जाएंगे, रास्ते पे गाड़ियों को रोकेंगे, विल चेक इट, और हम चाहेंगे कि ये हमारे साथ रहे एसोसिएशन वाले। बिल्कुल हम साथ। उस वक्त में ये हमारा कहे कि नहीं जी मेरा अपना ड्राइवर है, अब मैं इसके खिलाफ क्या करूंगा, दे शुड स्टार्ट इट। इसमें अगर मैं हूँगा, मैं वो चालान आएगा गाड़ी, उसमें क्या करेगा डीएसपी ट्रैफिक साहब है, ये तो वो बहुत अच्छी, उससे दो चीजें एक तो मैन पावर हमारा बचेगा, हम उन ऑफेंसेस पे कंसिडर कर पाएंगे जिन पर हमारा ध्यान कम जाता था। ये जो जैसे विदाउट सीट बेल्ट, सिग्नल का जंप करना, विदाउट हेलमेट, ये सब उस पर आएगा, यूजिंग मोबाइल, वो सारा फोटो लेगा, खुद ब खुद चालान प्रोड्यूस उसको पहुंचेगा। उद्घाटन किया है कुछ रोज कबल। इस बहुत बड़े नोबल कॉज का हिस्सा बनने के लिए सरकार, समाज और बाजार बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रही है। एक बहुत बड़ा रिफॉर्मेशन का दौर जहां जिसमें सबके इक्वल स्टेक्स हैं, बीइंग एन इंडिविजुअल एंड सोसाइटी एट लार्ज। आज के इस समारोह जिसमें ग्रीन वैली का एक बहुत बड़ा इनिशिएट दूसरे स्टेक होल्डर्स को साथ लेकर इकट्ठा आगे जाने का जो भरपूर मौका ढूंढा गया है, उस हवाले से इस नशा मुक्त जम्मू कश्मीर का बेहतर कल नजर आ रहा है। मैं आपकी चैनल की वसादत से कहना चाहता हूं, ये सिर्फ एक फर्द या एक कम्युनिटी की लड़ाई नहीं, बल्कि इस वतन अजीज के हर उस बेहतरीन बाशऊर सिटीजन की लड़ाई है जो अनकरीब अपने सीरियस और सिंसियर एफर्ट्स और कंट्रीब्यूशंस देकर इस पर इंशाअल्लाह कामयाबी पाएंगे।